थिंक पाकिस्तान विद राना एजाज अहमद के साथ हाजिर हूं। आज मैं बात करूंगा पोस्ट 2024 जनरल इलेक्शंस के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल के मुतालिक। पाकिस्तानी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, खासतौर पर पाकिस्तान के तमाम टीवी चैनल्स पर बैठे हुए अक्सरियती सो कॉल्ड एनालिस्ट और एंकर्स पूरी तरह यह कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो ना सिर्फ 2018 में बल्कि 2024 के आम इंतखाबात के बाद भी एक भरपूर तरीके से अक्सरियती जमात के तौर पर उभरी है, और उसके मैंडेट को और उसके जो सपोर्टर्स हैं उनको पूरी तरह डिस्करेज करने की कोशिश की जा रही है, उनको डिमोरलाइज करने की कोशिश की जा रही है, जो कि बड़ी भौंडी हरकत मालूम हो रही है। क्योंकि इसमें कोई दो राय नहीं है कि पाकिस्तानी अवाम ने 9 मई के वाकये की मजम्मत 8 फरवरी को कर दी है और बता दिया है कि 9 मई का वाकया किसने किया था, क्योंकि पाकिस्तान ने पाकिस्तानी फौज के साथ खड़े होकर उनको धुतकार दिया है, उनको रिजेक्ट कर दिया है जिन्होंने 9 मई का वाकया किया था। अब पाकिस्तानी अवाम ने मैंडेट दिया है इमरान खान को। यह बात सुनने वाली है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो खत्म कर दी थी इन्होंने अपनी तरफ से, क्योंकि ये कह रहे थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खत्म हो गई, बल्ला छीन लिया, कोई कॉर्नर मीटिंग नहीं, कोई जलसा नहीं, कोई रैली नहीं, कुछ भी नहीं, नाम भी नहीं ले सकते थे टीवी पे आप इमरान खान का या किसी उसके जो पार्टी के नुमाइंदगान थे, उनको उठा लिया गया। उनकी मां, बहन, भाई, बेटा, बाप, बीवी, किसी को नहीं छोड़ा गया। जिस पर जितना तशद्दुद कर सकते थे कर लिया। नतीजा 8 फरवरी को जब रात 12 बजे तक आया या अभी तक जो आ रहे हैं, उसमें तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं, इमरान खान जीता है। इमरान खान ने अक्सरियती नशस्तें हासिल कर ली हैं बगैर किसी निशान के, मुख्तलिफ किस्म के निशानात के जरिए से। उसने दुनिया में इल्म सियासियात के तमाम तस्वुरात को गलत साबित करके रख दिया है। जहां पर इलेक्टोरल प्रोसेस के अंदर एक इलेक्शन सिंबल को बड़ी अहमियत दी जाती है, वोटिंग बिहेवियर के बारे में बात की जाती है, इसके अलावा कास्ट, क्रीड एंड स्टेटस की बात की जाती है, एस्टेब्लिशमेंट की बात की जाती है। नेम एनी इलेक्टोरल प्रोसेस और उसमें इस्तेमाल होने वाले वो तमाम टूल्स जिनकी दुनिया भर के इल्म सियासियात वाले इस्तेमाल करते हैं, उसको इमरान खान और उसके सपोर्टर्स ने पाश पाश करके रख दिया है। अब इल्म सियासियात में नई तौजीहात पैदा हो गई हैं इलेक्टोरल प्रोसेस के हवाले से, इलेक्शंस के हवाले से। मैंने अपने एक वीलॉग में बहुत पहले कहा था कि पाकिस्तान पायनियर साबित हो सकता है पूरी दुनिया में अवामी हुकूमत को कायम करने के लिए, और यह पाकिस्तान करके रहेगा 2024 के इंतखाबात में। आप मेरा वीलॉग चेक कर सकते हैं। फिर मैंने अभी इलेक्शन से पहले वीलॉग किया था, मैंने उसमें कहा था पाकिस्तान में तमाम सियासी जमातें अपनी क्रेडिबिलिटी खो चुकी हैं। 2024 के आम इंतखाबात दरअसल अवाम और इदारों के दरमियान होंगे। पाकिस्तानी अवाम ने तमाम इदारों को शिकस्त दे दी है जो पाकिस्तानी अवाम को बर्गर फैमिली कहते थे, पाकिस्तानी अवाम को सोशल मीडिया पर बैठकर इंकलाब लाने वाली कौम कहते थे। वो पाकिस्तानी कौम को कहते थे कि ये बाहर नहीं निकलेंगे, वो ये कहते थे कि ये सुस्त हैं, ये सिर्फ सोशल मीडिया के प्लेयर हैं, ये सिर्फ सोशल मीडिया पे सब कुछ कर सकते हैं। उन्होंने एक ऐसी शर्मनाक शिकस्त दी है उन तमाम इदारों को और उनके हैंडलर्स को कि ये सारी उम्र भी चाहें तो ये भूल नहीं सकते इस शिकस्त को। पाकिस्तानी अवाम ने यह साबित कर दिया है और पूरी दुनिया को एक ऐसी तालीम दे दी है कि अगर इंफरादी वोट अपनी अहमियत समझ ले तो वो बड़े बड़ों की पेंटें गीली कर देता है। पाकिस्तानी अवाम ने 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात में अपना वोट कास्ट करके पूरी दुनिया की तरबियत की है। नो एस्टेब्लिशमेंट, नो जात पात, नो अदर फैक्टर्स, सिर्फ एक बात कि अगर अवाम फैसला कर लें तो वो बड़े बड़े बुत गिरा सकते हैं। ये जो कहते फिरते ना जी बड़े बड़े बुर्ज उल्टा दिए, और भाई ये जो उल्टे हैं ये कभी भी बड़े बड़े बुर्ज नहीं थे, आज भी नहीं है। वो हमेशा एक ऐसे अंपायर के साथ, अपने अंपायर को साथ मिला के हमेशा जीतते रहे थे। अब उनकी कलाई खुल गई जब अवाम ने उनको चेहरा दिखाया। इतनी बड़ी तादाद में बाहर निकल गए कि आज 8 तारीख के बाद आज 11 तारीख हो गई है, अभी तक
پاکستان کی مرکزی اور صوبائی اسمبلیوں کے نتائج نہیں آئے، سینکڑوں سیٹوں کے نتائج کورٹس کے اندر چیلنج ہو گئے۔ تو اب یہ سمجھ لیجئے کہ یہ نہیں ہونا۔ پاکستانی عوام نے، جس ادارے نے یا جس بھی شخص نے یا جس جماعت نے 9 مئی کا واقعہ کیا تھا، اس کو بائے بائے کر دیا ہے۔ اس عام انتخابات میں عوام نے ان کو منتخب نہیں کیا، عوام نے ان کے مخالف ووٹ ڈال کے ثابت کر دیا ہے کہ 9 مئی کا واقعہ پاکستان تحریک انصاف نے نہیں کیا تھا، عمران خان نے نہیں کیا تھا۔ اور ویسے بھی پاکستان کی وہ عدالتیں جو کہ اپنے انصاف کے اعتبار سے دنیا میں 128ویں نمبر پر ہیں، انہوں نے بھی عمران خان کو، شاہ محمود قریشی کو اس کیس میں جو ہے وہ ضمانت دے چکے ہیں۔ تو آپ سے صرف میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ہوش کے ناخن لے، خدا کے واسطے عوامی مینڈیٹ کو اس طرح سے پیچھے مت دھکیلیں۔ اور پی ڈی ایم پلس پروفیسر ڈاکٹر رسول بخش رئیس صاحب نے یہ ٹرم ٹی وی پر بیٹھ کے دی ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو دوبارہ سے حکومت بنانا چاہ رہے ہیں، جو کہ وہ نہیں بنا سکیں گے۔ او بھائی، خدا کا خوف کھاؤ، پچھلے 10 سال سے عمران خان کی کوئی ایک بات بتا دو جو اس نے کہی اور غلط ثابت ہو گئی ہو۔ اس نے جو کہا وہ آج تک درست ثابت ہوا۔ اس نے کہا کہ اس بار یہ فیملیز دونوں آ جائیں، بھٹوز اور شریف، یہ بچ کے نہیں جائیں گی، میں ان کو ایسی شکست دوں گا۔ 8 فروری کے انتخابات میں اس نے ثابت کر دیا۔ او بھائی، سمجھو اس کی باتوں کو۔ میں تو کبھی بھی اس کو بہت بڑا لیڈر نہیں سمجھتا تھا، میں تو کبھی بھی اس کو کچھ بھی نہیں سمجھتا تھا، لیکن اب میں کم از کم یہ ماننے کے لیے تیار ہو گیا ہوں کہ یہ ٹی وی پر بیٹھے ہوئے ناہنجار قسم کے اکثریتی اینالسٹ اور اینکر جو ہیں، وہ اس کے آگے پانی بھرتے ہیں۔ بھائی، ان کو تو چلو بھر پانی میں ڈوب مرنا چاہیے، سوائے حبیب اکرم صاحب کے یا سعد رسول صاحب کے۔ شاید ہی کوئی اینکر ہو، شاید ہی کوئی اینالسٹ ہو جس کا کوئی اندازہ درست ثابت ہوا ہو۔ سب کے سب، میں آپ کہنا چاہتا ہوں لفظ وہ شیر افضل مرمت صاحب نے بولا تھا کہ سب کے سب جو ہے اس وقت بے شرمی کی طرح منہ چھپائے پھیر رہے ہیں، لیکن ان کو شرم ابھی بھی نہیں آ رہی، ابھی بھی ٹی وی پہ بیٹھ کے عوامی مینڈیٹ کو ڈیمورلائز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ نجم سیٹھی صاحب نے ابھی کہا ہے کہ جی آرمی چیف صاحب نے کل رات کو پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کو کہا ہے کہ یونیفائڈ قسم کی گورنمنٹ بنائیں۔ بھائی، خدا کے واسطے چھوڑ دو، بس بہت ہو گئی ہے اس ملک کے ساتھ۔ جتنی مہنگائی، جتنی بے روزگاری، جتنی بے شرمی آپ لوگ پی ڈی ایم کے ذریعے سے کروا سکتے تھے وہ پچھلے 18 مہینوں میں بھی کروا لی۔ اب اس ملک کے ساتھ آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ حامد میر صاحب نے کہا ہے کہ اگر فارم 45 کی ذریعے سے گنتی دوبارہ ہوئی ووٹوں کی تو پی ایم ایل این کے پاس 15 سیٹیں بچیں گی اور ایم کیو ایم کے پاس بھی کچھ 6-7 سیٹیں رہ جائیں گی۔ کسی نے لکھا جی شاید ایک ہی سیٹ بچے ایم کیو ایم کے پاس۔ تو بھائی، خدا کے واسطے بس کر دیں، اس عوام کو پاگل مت بنائیں اور یہ الیکشن کھیلنا بند کریں۔ جو مینڈیٹ دیا گیا ہے اس کی عزت کریں۔ سلام ہے ویس حیدر ہوتی کو اور جناب خواجہ سعد رفیق صاحب کو کہ جنہوں نے اس بات کو تسلیم کر لیا ہے کہ واقعی ان کی شکست ہوئی ہے، اور سلام ان لوگوں کو بھی ہے کہ جن کو سیٹیں دینے کی کوشش کی گئی اور انہوں نے کہا کہ نہیں، ہم یہ مینڈیٹ لینے کے لیے تیار نہیں ہیں، چوری کا مینڈیٹ۔ ان کو بھی سلام ہے، پاکستانی عوام کو سلام ہے کہ جنہوں نے ثابت کر دیا ہے کہ ہم بڑوں بڑوں کی پینٹیں گیلی کر دیتے ہیں، اور انہوں نے کر دی ہیں۔ اگر مزید پینٹیں گیلی ہونے سے بچوانی ہے تو خدا کے واسطے عوامی مینڈیٹ کو تسلیم کریں، ورنہ آپ جو حرکتیں کر رہے ہیں اس سے پاکستان میں کیوس نہیں پھیلنا۔ اب وہ انہوں نے وہ بتانا ہے جو انہوں نے کرنا ہے۔ تو میری آپ سے یہ دیکھیں، ہاتھ جوڑ کے درخواست ہے، بس کر دیں، بہت ہوگی اس ملک کے ساتھ۔ جتنی آپ اس کی بینڈ بجا سکتے تھے آپ نے بجا لی ہے، کوئی حربہ آپ نے چھوڑا نہیں ہے، اور اگر آپ بھی کوئی حربہ آپ کے پاس رہ گیا تو استعمال کر کے دیکھ لیں، مزید ذلیل ہوں گے، یہ میں آپ کو ابھی بتا رہا ہوں۔ بہت شکریہ۔